अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन मुहम्मदिन व अला अहलि बैतिहि त्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बअद क़ाल अल्लाहु तआला फिल क़ुरआनिल मजीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अनफुसहुम ज़करुल्लाह फ़स्तग़फ़रू लिज़ुनूबिहिम वमन यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब इल्लल्लाह वलम युसिर्रू अला मा फ़अलू वहुम यअलमून। सिंग पते दुनु सौतुन नजाफी मुंतज़मीन मशकूर ममनून खुमसीदी यहमु तबलीग सिलसिला जारी बसे अशिन मामो ज़माना सुन खुदा ला दुआ बत खुदावंदा खों ला दियो पते तरकीब से दीन इस्लाम हनीफी खिदमत बाय तौफीक मिन अल्लाह बिला मुक़द्दिमा गारी मौजू पर मौजू पो इन इस्तिग़फ़ार बारी में आयत चिक और दो इखा वो फैद पी रिवायत चिक बयान में सही खिदमत और ज़हमत कुन तमाम भी खुदावंद आलमीन सी सूरह आल इमरान आयत नंबर 135 में कसल बिमत वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन दमिसोया इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन खुंगना नामी वक़ल्ला नाज़ेबा लश्शिर गहलज़स नारे चामिल लश्शिर गहलज़स नारे मिबियर बैत बिलश्शिर गहलज़स नारे औ ज़लमू अनफुसहुम या खुंसी खुतिन नफ्स कुनिखा जुल्म बस्पीद सूरत पुमिनु चिबे जल्लज़स नारे कसल मिमत ज़करुल्लाह खुदावंद आलमीन नी इतुबत फ़स्तग़फ़रू लिज़ुनूबिहिम और खुंसी खुती गुनाह मग़फ़िरत ज़लत खुदावंद आलमीन निशराना वमन यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब इल्लल्लाह खुदाई अलावा गुनाह कुनी मग़फ़िरत बिहंची यंग सुयो खुदा मितपा वलम युसिर्रू अला मा फ़अलू वहुम यअलमून दो नखों से तकरार ब्यामेत खों से ज़वामेत अला मा फ़अलू दलस पोया दलस खों से अंजाम बेसरी वहुम यअलमून दर हाल इनके खों मुज़िंदुक से दबियस पिलस पोया ब्यामेत दी आयत पूछराना मतालिब चिखाइक थो दो ना मतलब उला पदो इन खुदावंद आलमीन याद ब्या नाम वक़ल्ला गलत लश्शिर गहलज़स नारे जुल्म ची सुसे नफ्स खा व्यस्त पे सूरत पुन खुदा याद ब्या मिसरे से मतलब पुदो इन खुदाई नाम मग़फ़िरत सलवा यानी मग़फ़िरत सलवा युपी माना पुदो इन खोसी खुरी गुनाह एहसास ब्या और स्नी खा ग्योत्पा सुमेरे से मतलब पुदो इन वलम युसिर्रू अला मा फ़अलू और खोसी मिलजावा जब ग्योत फी बाअल्ला ग्योत फोदोला ज़रत खोसी गोपा बियस बिलस पोयंग खोसी मिब्या लेकिन शरत चिक वहुम यअलमून खुलत पता दुख से मिब्या अगर खुला पता मिल जस नारे पैगंबर गिरामी इस्लामी हदीसी रोशनी वतानत हो रुफिया अन उम्मती मा ला यअलमून मी उम्मत कुल्ला पता मत पी बियस पोलस पोशराना मी कलम पो यानी कलम को मरफू यानी खो का हुक्म मत खो इसपा मत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम इशरन मनकूल रिवायत दी रिवायत पुन कसल बिमत लम्मा नज़लत हादिहिल आया जब खुदावंद आलमीन इशरना दी आयत को पैगंबर इस्लाम का जब बब फचिकना शैतान लेना किशकिसों खुला सखत सो दी आयत पो फयत पो आयत पुन दी रिवायत पुन कसल बिमत लम्मा नज़लत हादिहिल आया जब दी आयत पो मचिकना स्वइद इब्लीस जबलन बिमक्कता युकालु लहू सौर इब्लीस शैतान मलऊन मक्की दे पहाड़ पुई खा खो सुऊद सुंग खो लंस युकालु लहू सौर दे ब्लैक पोला सौर जरे में तख्ता फसों से फस्वरखा बिअला सौतिही और खो सी स्कत्थुन में खा स्कत्थुन में खा खो सी जरलो बि अफारीतिही खुरी अफरीत कुलना अफारी जम अफरीत या जिन कुनी जमा पोइन खुरी दस दमियत पी अखवान गा मजदम से न कोसी थुन मुस्करी का कोसी जरत फज्तमाउ इले खुए दस्कत पोक्वा चिगना अचानक गामा द्रुख में खा गामा दम्स दोलस नाबिया कोसी चिजरत जरबयत पुलस नाबिया अल्लाह फकाला दवकल इब्लीस जरत नज़लत हादिहिल आयतु पैगंबर इस्लाम खदी आयत को नाजिल सोसत फमन लहा आया दुबी चार जो इचिबा मता से इस्तिग़फ़ार इशनाना दी इंसान कुन चिबसस गप्पा फ़क़ाल इफ़रीत मिनश शयातीन शैतान कुन इशराना जिन चिकला से नकोसिस फ़क़ाल अना लहा बिकदा व कदा
nging no yod bi alaj po ngasi dani tariqe chi bese na khong lamstol latangat dewa kal ko si zarat shaytan si iblis faqala lasta laha dukiri lasmen khala du yannamet jazal lazasnare khama bes pe di da'wa po di farika fi men thumma qama akhar yawm min de jigla shaytan ku nishrana dewa kal ko si zarat faqala mithla dhalik खो सिसा खोना चोक फयत पी खान लबियर बयत पिलास कुन बाक चीजस लेकिन शैतान नु खमरन न को सिजरत फकाल लस्त लहा जो खिरिस लसमेन क्या से दु क्या ला दु फी men फकाल अल वसवास अल खन्नास दो कल्ला म्यू स्नीनु वसवसता मैत बि द खन्नास दे मलऊन बुलां से न को सिजरत अना लहा दु इलाज बुंगिन नु क्या परेशान मसों खोम शिक बयत पिलास पुंगा से संभवित قال بماذا شيطان سيزرت خاصه چي طريقي کا کوم شکپن قال اعدهم وامنيهم دو قال دو وسواس خناس در بیت بده شیطان بوس زرت ناسكم لا بهترین وعدم منت وامنيهم اور لمبي امید کو ناسكم وسنين نتات تانسنا چي بزر بنا حتى يواقع الخطيئه كون د چامل لاس بون ناسي فوق چوگت كون لا خادل دان چوگت كه خفاخيل چه کو زر چوگت كل لقبي خدلاس بو بيچوگت فاذا واقع الخطيئه جب نيده وعدون تونسه نيده كدولا رانه كوسي د لاس بو بياچك ناره انسيتهم الاستغفار ناسي كونسنين استغفار د مادو ناسي بجرتا چوگت فقال انت لها دو قال شيطان رانلو شيطان رانه كوسي چيزره فقال انت لها واقعا كري علاج بصحيح علاج كان لدي لاس بو كوكست فوكله بها شيطان سكم موكل بس ديالس بويكا الى يوم القيامه قيامتك يعني بندون لخداوند عالمين استغفار بو شرانز غق بولا شيطان سي كوري پارتونا بهترين خالا شس بيد بي يحمد شيطان بو خناس وسواس الخناس بو كوسي معين بس يا نا خداوند عالمين شرانا مغفرت طلبو شرانا كو لس بو زغق بو ان لكن دز غق بولا يا نا سي ساد ولا اهميت من خداوند عالمين ذات بولا يا نا سي استغفار بياربس نام وقل غلط لشر غلظ نار استغفار بياربس جوي فرينا امام علي عليه السلام شرانا حديث نقل سونسد ده حديث بونو كسل بمد دي روايات بونو كسل بمد سيئة تسوءك خير من حسنة تعجبك ده چامن پو یا کھالا چامن شس پا بي ده چامن پو کھانگی سی دلس پو بیست لیکن کھالس نیونو گرد لے غاسی دلس پو میبین پا غاسی دی کڑو مزر بین پا غاسی دی گمبو ملن من پا ده ملن ما يد بي گمبو كالا چامن شس بيد بي ده چامن بو خير لحموين غاچيس بو پتسا من حسنة تعجبك دل لحمولاس بو پتسا دولس لحمولاس بو غال في با الله كيرين نو عجب امد كيرين نو تكبر امد كالا كان شغوت امد ده وقال كان كيري كرانت لغاسي دل لحمولاس لاس بو بسد جازره دل لاس بو پتسا بهترين ده چامن بو يا ده چامن بو بيس بي كان لا خدا ايتي امد كان خدا ايتي امتك نكان سي خدا الاستغفار تلت خدا الاستغفار تل بچك نار دو قال خدا وند عالمين سي معاب الدنيا اخرت نسكن كان كامياب قد حديث انست كي قيام رجال نينانوي في صد گناہ بهن جنرين وچازر بناره كون سي گناہ کو بيس لیکن گناہ کو بيس بي بعل لكم لغير خدا وند عالمين لتوبه بيسد استغفار بيسد استغفار نتيجو کا خدا وند عالمين سي كون مغفرت بيسد دون صوف امام جعفر الصادق عليه السلام في حقوس كسل لا صغيرة مع الإصرار ولا كبيرة مع الاستغفار كل في حقوسي دي حديث بونو كسل لا صغيرة مع الإصرار يعني گناہ تنتقى إن سكول زوين بين دوك بجنا كو ين صغيرين وحد من كو دوق اللبيوس كبيرين وقايد بين شقو گناہ قايد بين دو فري إنسان لا ضروري إن سنت گناہ كن سنت مشيس جا سنت گناہ خايق بس بيخنا ين سنت گناہ خد من بلکہ گناہ كبيرة گوين ولا كبيرة مع الاستغفار لكن استغفار بس بيد إنسان كلا دو قلا كن كبيرة حتى من جازه لزس ناره كو سي جب استغفار بياجنا خداوند عالمين سي کوئی گناہ كلا معاد بيايد بين يا نغلا مزين سمكي يا نغلا من يد بيدي چيزات كن عارضين سك عارضي دولا زرد کی حقوق بیانت ذاتی دولا زرد حقوق بیان مت
दियो न चोफ या नंगल मुजिन सों खुदाई सिफात कुन आइन जातिन या नंगी सिफात को आइन जात में मिन फयति सिफात कुन जरा न इंसु। वसल्लल्लाहु अला सय्यिदना मुहम्मदिन व आलिहि त्ताहिरीन।